मुलतवी हो रही है। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं ATV मॉर्निंग विद परा में खुश आमदीद। मुहर्रम उल हराम की मुनासबत से आज हमने मदऊ किया है साहबजादा ज़ीशान कलीम मासूमी साहब को, जो कि इस्लामिक स्कॉलर भी हैं और उसके साथ साथ जमात अहले सुन्नत पंजाब के तर्जुमान भी हैं। लेकिन आज ये तमाम मुसलमानों के जो जज्बात हैं उसकी तर्जुमानी कर रहे हैं। साहबजादा साहब, मैंने आपसे ये सवाल किया था जो एक दुखती रग है हम सब की, कि वाक़या करबला भी इसीलिए हुआ कि दरूद व सलाम भी पढ़ा जा रहा था, नमाज भी अदा की जा रही थी, कुरान की तिलावत भी हो रही थी। अगर खैमों में हो रही थी तो शिमर के काफ़िले जो है उसमें भी हो रही थी, लेकिन उस पर अमल नहीं था। सो ये जो अमल के ऊपर इसरार है, ये मिंबर व महराब ने भी नहीं किया, निसाब ने भी इसरार नहीं किया, हमारी सोसाइटी ने, हमारे घरों में की तरबियत में से भी ये इस उनसर का फुकदान हो गया। हमने सोचा कुरान को याद कर लिया, सीने में महफूज कर लिया, इतना काफ़ी है निजात के लिए और दर्जात की बुलंदी के लिए। अब आप बताइए कि हम कैसे इससे अगले दर्जे पर पहुँचें जहाँ कुरान को समझना भी है और सिर्फ कारी नहीं रहना, बल्कि ख़ुद कुरान, जो अल्लामा इकबाल को आप कोट कर रहे हैं बार बार, ये राज किसी को नहीं मालूम के मोमिन कारी नज़र आता है, हकीकत में है कुरान। सो आपको उस दर्जे तक पहुँचना है कि आप अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनको कहा जाता था चलता फिरता कुरान है, उनके उसवा के, उनके कदम के कोई मिट्टी के बराबर तो हो जाए। लेकिन हम उसमें नाकाम हैं। इसीलिए नाकाम हैं कि अब एक छोटी सी बात बता रहा हूँ, हमने नमाज सीखी नहीं है। हमारे जो बच्चे हैं उनको नमाज बाकायदा सिखाई नहीं जा रही। अच्छा। वो मस्जिद में अपने बाप के साथ बच्चा जाता है और वो जैसे बाप कर रहा होता है रकू सुजूद क़याम, वो वैसे देख के, बच्चा छोटा सा है ना, तो वो सीख रहा होता है। कभी इधर देख रहा है, कभी दाएं, कभी बाएं, कभी ऊपर, कभी खेल रहा है। और फिर ये तल्ख बात कर रहा हूँ मैं, बच्चे बड़े मासूम हैं। अगर हम उनको मस्जिद और मदरसा से दूर करेंगे जी, तो वो हट जाएंगे। जी। आजकल दौर तो बड़ा फास्ट दौर है, मोबाइल जान नहीं छोड़ते बच्चों की। हमारे बचपन में ये चीज़ें नहीं थी, अब तो बहुत फास्ट आ गए हम। फिर हमारा कोई बच्चा चला भी जाए, मस्जिद में चला भी जाए, तो एक तो वो सीख के नहीं पढ़ रहा होता, सिखाते नहीं हैं, तरबियत का फुकदान। दूसरा, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, नमाजी हैं, हाँ, नमाजी परेशान होते हैं और फिर वो उनको ऊंची आवाज़ में कहते हैं दफ़ा हो जाओ, बच्चों को कहते हैं निकाल दो, इनको सफ़ में ना खड़ा करो। इनको देखिए, एक अलहदा सफ़ बना लें बच्चों के पीछे, उनको समझा के भेजें कि अल्लाह का घर है, इसकी को अदब और अज़मतों के तकाज़े हैं। यहाँ का तो कूड़ा भी आम गंदगी से, उस यहाँ के तो गंदगी को, यहाँ की तो मट्टी को भी कूड़ा नहीं कह सकते हम, ठीक है। तो ये अल्लाह का घर है, मस्जिद है, इसके तकद्दुस हैं, आप आएँ। लेकिन हम जब डांटेंगे बच्चों को तो वो फिर बच्चा मस्जिद में आ जाएगा? कभी भी नहीं आएगा। इसी तरीके से महराब व मिंबर के करीब करने के लिए हम वालिदैन को एक माँ पहली तरबियत गाह है। जिनकी माँ दूध पिलाती थी और कुरान पढ़ती थी तो वो बेटी सैयदा फातिमा ज़हरा बनती थी, ठीक है, और उनके बच्चे हसनैन बनते थे। मुझे एक बात हवाला याद आ गया, हमारे बहुत बड़े बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, महबूब सुबहानी, गौसे समदानी, शहबाज ला मकानी, पीरान पीर हज़रत गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह, जिनके ये किस्सा बचपन में हम पढ़ते थे। वालदा ने तरबियत बगदाद जब भेजा तो कहा, बेटा झूठ ना बोलना। तो डाकू उस काफिले को लूट रहे होते हैं, बच्चा समझ के छोड़ते हैं। एक डाकू पलटता है तो कहता है, बच्चा तेरे पास भी कुछ है? तो वो कहते हैं, जी मेरे पास भी है। उसने कहा, क्या चीज़ है? तो आपने फरमाया, मेरी माँ ने 40 दिनार या दरहम या अशरफियाँ सी के दी थी, मैं पढ़ने के लिए, इक्तसाब फैज़ के लिए, इल्म हासिल करने के लिए जा रहा था सफ़र में, और साथ ये नसीहत फरमाई कि अब्दुल कादिर बेटा झूठ नहीं बोलना। डाकू कहते हैं ये बच्चा है शायद,
تو دیکھتے ہیں تو وہ اشرفیاں نکلی سلی ہوئی تھیں. تو مختصر کرتا ہوں, تو ماں کی تربیت پہلی گود ہے جہاں سے ہمیں سو ولایت جو ہے وہ ماں کی گود سے ہی مل سکتی مل رہی ہے نا, وہاں سے مل رہی ہے. تو وہ سردار طائب ہو گیا, وہ ڈاکو پورے, پھر ایک روایت میں وہ سارے اللہ کے دوست بن گئے, ولی بن گئے, طائب ہو گئے. یہ ماں کی نہیں بات کو ٹالتا, ہم رب کی نافرمانی کر رہے ہیں. تو یہاں سے تو ہم نے اپنے بچوں کو, نوجوان نسل کو بتانا ہے, پاس بٹھانا ہے, ان کو بتانا ہے کہ یہ واقعہ کربلا ہے کیا, یہ برپا کیوں ہوا, اس کی وجہ کیا تھی, امام حسین اپنا سب کچھ چھوڑ کر کیوں گئے کوفہ میں, کیوں اپنا ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہیں دیا, اور یزید کون تھا. یہ ساری باتیں ہم نے بتانی ہیں. بچے بہت سمجھدار ہیں جیسے آپ کہتے ہیں, آج کل بہت سوال کرتے ہیں بالکل کہ غزہ میں قیامت ٹوٹی ہوئی ہے, آپ سب لوگ چپ ہیں, ہماری زندگیاں اپنے معمول پہ چل رہی ہیں, ایک دنیا ایک ناانصافی کے واضح جو ہے اصول پہ چل رہی ہے, ظلم جو ہے وہ برپا ہے, ہم قیامت صغریٰ ہی ہے جو کہ ہم دیکھ رہے ہیں, اتنے انسانوں کا قتل و غارت. وہی عالم ہے جی, کرب و بلا کا. کیا جواب دیں مجھے بتائیے صاحبزادہ صاحب, بچوں کے ان سوالوں کا, پھر جب وہ ہمارا ان ایکشن دیکھتے ہیں یا ہماری بے حسی دیکھتے ہیں, ہم حرام کما رہے ہیں, ہم کہتے رہے رزق حلال ہے, عبادت ہے, انہیں پتہ ہے حرام پیسے کہاں سے آ رہے ہیں, ہم 100 نمازیں پڑھتے رہیں, جب پتہ ہے رب نے کہہ دیا ہے کہ ایک کیسے قبول ہو, وہ جو کھڑا ہوا کہہ رہا ہے یا اللہ پکار کے, اس کا لقمہ حرام کا ہے, اس کا خون حرام کا ہے, ہمیں معلوم ہے, تو پھر ہم کس کے ساتھ ریا کر رہے ہیں, کس کو دھوکہ دے رہے ہیں. بدقسمتی سے ہم نے سب کچھ رسم بنا لیا ہے. ہاں جی, نماز بھی ایک رسم ہے, رسماً ادا کر رہا ہوں میں, پڑھنی ہے. نماز اللہ کا فرض ہے, معاف نہیں ہے, اس کے تقاضے بھی ہیں. جی, ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. سب سے بڑی قبولیت کی نشانی ہے کہ آپ کی نماز آپ کو روک دے برائی سے, میں دیکھتا ہوں خود بے کو حیائی سے. کہ میں نماز بھی پڑھ رہا ہوں اور حرام بھی کما رہا ہوں, نماز بھی پڑھ رہا ہوں, انٹرنیٹ پہ پتہ نہیں کیا کیا دیکھ رہا ہوں, نماز بھی پڑھ رہا ہوں, جھوٹ بھی بول رہا ہوں, نماز بھی پڑھ رہا ہوں, چوری بھی کر رہا ہوں, دھوکہ بھی دے رہا ہوں, دل آزاری بھی کر رہا ہوں. تو اسلام کی روح سے ہم جب ہٹ جائیں, رسم سمجھ لیں کسی چیز کو, تو رسم کا تو کوئی وجود نہیں ہے. رسم کا کوئی وجود نہیں ہے. رسمیں اچھی بھی ہیں, بری بھی ہیں. تو جب ہم اسلام کی روح کو ہم نے جب مٹا ڈالا, ختم کر ڈالا, حقیقتوں سے ہم آشنائی کرتے ہوئے بھی ناشنا ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ امام حسین نے ظلم کے آگے اپنا خانوادہ کٹا دیا, ڈٹ گئے, ہاتھ نہیں دیا پلیت ہاتھوں میں, اسلام کے اصولوں کو بیچا نہیں ہے. لیکن غزہ کا معاملہ دیکھ لیں, میں کہتا ہوں کہ میرا گھر چل رہا ہے, ساتھ والا ہمسایہ اگر بھوکا ہے تو مجھے اس سے کوئی غرض نہیں ہے. میرے بچے کسی اچھی جگہ پہ جا کے بہترین کھا رہے ہیں, ساتھ میں کوئی اگر ہمسایہ رات بھوکا سویا, میری بلا جانے. ہم پتہ نہیں کس مذہب کے ماننے والے ہیں, ورنہ میرے نبی کریم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تو یہ تبلیغ تھی کہ آپ فرمایا کرتے تھے کہ اپنے بچوں کو کہو کہ وہ چھلکے فروٹس کے, سبزیوں کے اپنے گھر کی دہلیز کے باہر نہ پھینکیں. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کیا حکمت ہے؟ تو کہا گیا کہ جب تم کوئی چیز کھاتے ہو اور اس کا چھلکا تم اپنے گھر کے باہر پھینکتے ہو, تو ساتھ والے ہمسائے کا بچہ معصوم چھوٹا سا نادان آیا, اس نے دیکھا کہ یہاں کیلے کے چھلکے پڑے ہیں, فروٹس پڑے ہیں, اور اس کا دل کر گیا, اور وہ اس نے گھر واپس پلٹا لوٹا, اور اس نے اپنی ماں کو کہا, اپنی والدہ کو, والد کو کہا کہ میں نے بھی کیلا کھانا ہے, مجھے بھی انار دیں, مجھے بھی آم دیں. تو ان کے پاس اس کی استطاعت نہ ہوئی, تو اس کا وبال تم پر آئے گا. وہ بچہ تو نازک ہے, وہ بچہ تو معصوم ہے. ہم بڑے بڑے گھر, بڑی بڑی گاڑیاں, اور سب کو پتا ہے کہ وہ اس کا مین سورس کیا ہے, آپ کی انکم کا مینز کیا ہیں آپ کے. کچھ نہیں بچا, کچھ نہیں رہ گیا.
अच्छा, एक चीज़ साहबजादा साहब, ये जिम्मेदारी उलमाए कराम के ऊपर आयद होती है कि एक मैंने स्कूल से बात की इसी बात पे कि आप लोग बाकी सारा कुछ पढ़ाते हैं, 4-4 आयतें जो है कुरान पाक की तफहीम के साथ पढ़ाना शुरू कर दें। उन्होंने कहा नहीं जी, ये हम नहीं कर सकते। वालिदैन कहते हैं ये हमारी फ़िक़्ह के में ये वाला तर्जुमा तफहीम नहीं है, इस आयत की ट्रांसलेशन ये हमारी फ़िक़्ह के मुताबिक सही नहीं है। ये सूरह शूरा जिसकी आय मुबारका भी हमने यहाँ पे कोट की, इसकी भी तफहीम, इसकी भी जो तर्जुमा है ये मुख्तलिफ़ फ़िक़ों में मुख्तलिफ़ किया जाता है। कम से कम आइमा कराम एक कुरान पाक के तर्जुमे पर तो मुत्तफ़िक़ हो जाएं कि वो तर्जुमा हम अपने बच्चों को भी सिखा सकें, पढ़ा सकें। यहाँ पे तो कुरान की आयात के ऊपर भी इख्तलाफ है। इख्तलाफ की आप देखिए शिद्दत कहाँ तक है, और कहाँ से होता है इख्तलाफ? आइमा कराम की तरफ से कि इस आय मुबारका का तर्जुमा ये नहीं है, ये तर्जुमा गलत किया जा रहा है, हम नहीं मानते इसको। अब मैं आपको बताऊं, किसी भी मसलक की नुमाइंदगी से हटकर बीइंग ए मुस्लिम, अहले सुन्नत कभी नहीं चाहेगा कि उसका बच्चा मकतब अहल हदीस के पास जाए, हाँ जी, मकतब मैं ये इसी देवबंद के तरफ पास इशारा जाए, कर रही हूँ। अहले तशय्युह के पास जाए। ये जाके पढ़ाना तो बड़ी दूर की बात है। जी जी जी, मस्जिद में नमाज किसी नहीं दूसरे पढ़ने के की लिए तैयार मस्जिद है में कोई चला जाए जी तो वो उसको इस नज़र से देखते हैं, पता नहीं ये कितना बड़ा मुशरिक आ गया है, जी। कितना बड़ा काफिर। हालांकि अल्लाह वाहदहू ला शरीक है। मैं अहले सुन्नत से ताल्लुक़ रखता हूँ। मेरे मज़हब में, मेरे मसलक में, मेरे मशरब में बुनियाद बेस क्या है? अल्लाह वाहदहू ला शरीक है। बिला शुबा, मेरे- ला नुफर्रिकु बैना अहदिम मिनकुम, हम इन में से किसी रसूल में कोई इख्तलाफ करते नहीं। हमारा मानना है इब्राहीम से लेकर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम नबी अल्लाह की वहदत का पैगाम लेकर आए और सब एक ही वहदत की लड़ी के मोती हैं। देखिए झगड़ा किस बात का है? हाँ, रसूल करीम ने पत्थर खाए, लहूलुहान हुए ताइफ में, और बहुत सारी मकामात पर आपको तकालीफ पहुंचाई गई। काबे में पढ़ रहे हैं, ओजरी डाली, खींच के ले गए, सैयदा फातिमा आई रोती हुई। ये तवील किस्से हैं। किस बेस पे? आपने यही तो कहा था अपने खानदान वालों को, हाँ जी, अहले कुरैश को, एक लोगों खुदा, अल्लाह एक है, एक खुदा। हाँ, रसूल करीम को तो तब भी वो मानते थे। सादिक और सिर्फ एक खुदा के साथ साथ उन्होंने कहा इक्वालिटी ऑफ ह्यूमन बीइंग्स, गुलाम और इंसान एक अरबी हैं, अजमी, सब बराबर हैं, एक जैसा खुतबा हक है। हजतुल विदा देख लें तो फिर ये तो बड़ी ऊपर वाली बात है, तर्जमा पढ़ना पढ़ाना। मैं किसी और की मस्जिद में नमाज पढ़ने चला जाऊं तो वो ऐसे देखेंगे पता नहीं ये कौन आ गया है। तो इख्तलाफात आखिर ख़त्म करने होंगे। उलमाए कराम पे जिम्मेदारी देखें, है। इनको अपने बर्दाश्त पैदा करनी है ना, बर्दाश्त बढ़ानी है, अपने अंदर बर्दाश्त उलमा पैदा करें और दामन से लगाएं। ये मुहर्रम है, हुसैन सिर्फ अहले तशी के नहीं हैं, मोहब्बत अहल बैत हमारे ईमान का जुज़्व लाजिम है। बिला शुबा। किसी भी कलमा गो के लिए उनकी मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। मैं भी ज़िक्र मुस्तफ़ा करूं, ज़िक्र अहले बैत करूं, अगर मजलिस नहीं करता, घर में बच्चों के साथ कर लूँ ना, जिक्र ही करना है, मस्जिद में कर लूँ। ये नहीं कि ये मुहर्रम आ गया तो वो उनकी जिम्मेदारी हो गई, रबी अव्वल आ गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत पे हम, भाई सारा जहां ही खुश होता है। कुफ्र से ज़माने को पाक जिस हस्ती ने किया और रहमत दो आलम है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। आप अगर तशरीफ़ ना लाते तो ये जहान अंधेरा था, तारीकी में, जुल्मत में डूबा हुआ था। हुजूर ने आकर कायनात को रोशन किया है और फरमाया रब की, उस एक रब की इबादत करो, उस एक रब को मानो। और फिर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब कुछ हैं, अल्लाह नहीं है। बादज खुदा बुजुर्ग तू ही किस्सा मुख्तसर। ये अल्लाह जिनकी शान में कहे वारफाना अल्लाह का जिक्र रख, महबूब हमने आपका जिक्र आपके लिए बुलंद कर दिया। ये कितना बुलंद कर दिया, ये मेरे फहम और अदराक से बाहर है। अल्लाह जिनकी शान बढ़ा रहा है। तो कहा जाता है कि जी आप नबी को बढ़ा रहे हैं खुदा से। मैंने कहा अल्लाह के बंदे, तुम मुझे खुदा की शान की कोई हद बता दे कि ये लिमिट है, इससे ऊपर जाएगी तभी बढ़ेगी ना। जब अल्लाह वाहदहू ला शरीक है, उसका कोई मिसल नहीं, वो उसका कोई हमता नहीं, वो वाहद नहीं, अहद है, वो बेमिसाल बेनज़ीर है, मालिक है, खालिक है, रहीम है, करीम है,
اس کی شان کی کوئی حد نہیں ہے. ٹھیک. تو محبوب کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام جس کو وہ جن کی شان بڑھا، جس نے خود وہ اللہ بڑھا رہا ہے، اور اللہ تعالیٰ خود رحمان ہو کے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما کہہ رہا ہے. درود خدا ساری دو عالم ساری کائنات چاہتی ہے کہ اللہ راضی ہو جائے، اور اللہ چاہتا ہے کہ مجھے راضی کرنا ہے. صاحب آپ علماء کرام کب ان اختلافات کی خلیج کو پاٹیں گے؟ ان مسئلوں میں جو امت جو ہے اس وقت یہ اس کا شکار ہماری آنے والی نسلیں ہو رہی ہیں کہ اس آیت کی انٹرپریٹیشن یہ نہیں ہوگی، اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے. آپ ڈر جاتے ہیں کہ یار یہ مطلب قرآن یہ ایکچولی قرآن میں اختلاف کرنا ہے. اور قرآن میں اختلاف کرنا کیا ہے؟ قرآن میں اختلاف کی وجہ سے ہی فرقے. یہ علماء کی ذمہ داری ہے کہ یہ پیغام کم از کم وحدت کا، کم از کم اتحاد کا، کم از کم محبت اور بھائی چارے کا جو ہے یہ ہم اپنے لوگوں کو پرچم اسلام کے تلے ہمیں جمع ہونا چاہیے، اپنی برداشت بڑھانی چاہیے، اور مل کر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت میں زندگی بسر کرنی چاہیے. یہی وقت کا تقاضا بھی ہے. اور ورنہ آنے والی ہماری نسلیں کبھی بھی ایک پلیٹ فارم پہ اب بھی جمع نہیں ہیں، اور آئندہ کبھی نہیں ہو سکتی. ہمارے انبیاء کرام اور ائمہ کرام نے تو مشرکین میں آ کر ان کے ساتھ گھل مل کر پیار کی ایسی روش ڈالی ہے کہ وہ لوگ ان کے مذہب کے قائل ہو گئے کہ جس انسان کا اخلاق اور رویہ اتنا اچھا ہے تو وہ جس ہستی کی پیروی کر رہا ہے وہ ہستی کتنی کمال ہے. تو ہم لوگ تو ایک دوسرے کے ساتھ نفرتیں جو ہیں وہ نہیں ہمیں نفرتوں کو کے بیج کو ختم کرنا ہوگا اور محبتوں کے لیے قدم بڑھانا ہوگا. اللہ کریم میرے علماء کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ وہ کسی بھی مسلک کی چادر سے بالا تر ہو کر اسلام کے فروغ کے لیے آگے قدم بڑھائیں. اور یہ محرم کا یہ دن آ رہا ہے یوم عاشوراء، تو ہمیں قدم بڑھا کے ذکر اہل بیت پر ہی اکٹھے ہو جائیں، سارے اکٹھے ہو جائیں اور اللہ اور اس کے رسول کو راضی کر لیں. یہی ہماری دنیا اور آخرت کی نجات کا باعث ہے. بالکل. وہ آپ نے سنا ہوگا نا، وہ ایک مصرعی میں دہرا دیتی ہوں، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں. یہ علماء کرام کے لیے یہ بات ہے کہ اپنی اپنی فقہ اپنے اپنے مسلک کو سپورٹ کرنے کے لیے قرآن کی نص سے وہ آرگیومنٹ ڈیولپ کر لیتے ہیں کہ جو ہمیں صحیح ہے یا نہیں. تعصبات سے لسانی، مسلکی، ملکی، علاقائی زبانوں کے نکلنا ہوگا، اور ایک وحدت امت بن کر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما بردار اور پیاری لاڈلی جن کے لیے اب دعائیں کرتے ہیں وہ امت ہیں. تو وہ پرچم اسلام کو کے نیچے آ کے جمع ہونا ہوگا. اللہ ہمیں عمل کی توفیق صحیح عطا فرمائے. آمین. بہت شکریہ صاحبزادہ ذیشان کلیم صاحب، معصومی صاحب. آپ نے آج وقت نکالا ہے، تشریف لائے ہیں، اور آپ نے ہمارے ساتھ اس نشست میں بہت ساری اہم باتیں کی. باتیں تو ہم سب جانتے ہیں، ہم سب کے دل جو ہیں وہ الست کے عہد کے ساتھ اب جانتے ہیں کہ کیا ہدایت ہے، کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے. جو اس ماہ مبارک کا پیغام ہے کہ صرف جاننا کافی نہیں ہے، جو جانتے ہیں اس پہ عمل پیرا ہونا، اور اس عمل پہ کے لیے جو کچھ بھی ہمیں کرنا پڑے، جس بھی قربانی کو ادا کرنا پڑے اور جس بھی مرحلے کو سر کرنا پڑے وہ ادا کرنا ہی رسم شبیری ہے. اللہ تعالی ہمیں بھی ایمان کے اس درجے کی توفیق عطا فرمائے کہ ہمارا ایمان جو ہے صرف زبان تک محدود نہ رہے، ہمارے قلب اور ہماری روح کا حصہ بن جائے. آپ سے اجازت لیں گے. اللہ حافظ.